लियो बुर्ज असद। लियोस, अब जुपिटर अपना घर तब्दील कर रहा है, तो जुपिटर आप लोगों के लिए बड़ी बरकतें ला रहा है, क्योंकि जुपिटर बजाते खुद भी खुशकिस्मती का प्लेनेट है, इल्म मार्फत का प्लेनेट है। तो जुपिटर की ये जो ट्रांजिट है आप लोगों के लिए कई मामलात बहुत अच्छे भी बनाएगी, खास तौर पर माली मामलात आप लोगों के बहुत बेहतर हो जाएंगे। लेकिन ये भी देखना बहुत जरूरी होगा कि आपके जायचे में बाकी प्लैनेट्स की पोजीशंस क्या हैं। लेकिन अगर हम सन साइन या फिर मून साइन को देखें तो ये आप लोगों के लिए माली तरक्की के लिए बहुत अच्छा टाइम है। फाइनेंसिस आप लोगों के बहुत बेहतर हो जाएंगे, मोहब्बत के मामलात आप लोगों के बहुत अच्छे हो जाएंगे। बल्कि अगर आप किसी को पसंद करते हैं, मोहब्बत का इजहार करना चाहते हैं, तो मिड मई के बाद आप मोहब्बत का इजहार कर सकेंगे। जुपिटर आपकी 11th एंगल को रोशन करेगा। तो जुपिटर की ये जो एनर्जीज हैं, एक तो आपके फाइनेंसेस बेहतर रहेंगे। अगर आपको पैसों के हवाले से कोई परेशानी रही है तो अब वो परेशानी भी दूर हो जाएगी। अब आपको अपने करीबी लोगों से फायदा पहुंचेगा। आपके दोस्त, आपके करीबी लोग या वो तमाम लोग जो आपको पसंद करते हैं या आपसे मोहब्बत करते हैं, उनसे आपको फायदा पहुंचेगा। माली मामलात आप लोगों के अब दिन ब दिन बेहतरी की तरफ ही जाएंगे। रिश्तों में खूबसूरती आती जाएगी, आपकी आमदन बेहतर होगी, आपके ताल्लुकात मजबूत होते जाएंगे, आप लोग काफी सोशल भी हो जाएंगे। और खास तौर पर वो तमाम लोग जिनका काम कारोबार ऐसा है कि आपको रोजाना नए नए लोगों से मिलना पड़ता है, तो ये वक्त आप लोगों के लिए ज्यादा प्रोडक्टिव वक्त रहेगा। इसके साथ साथ इस ड्यूरेशन में आपको अपना बजट भी कंट्रोल करना चाहिए, क्योंकि ये वक्त पैसा कमाने का वक्त है, एक्सपेंसेस करने का वक्त नहीं है। सेविंग करें और लॉन्ग टर्म जो प्लान्स हैं उन पर काम करें। अगर आपने कोई प्लान सोचा हुआ है, अब तक आप सोचते रहे हैं, प्लान बनाते रहे हैं, उस पर आप काम नहीं कर पा रहे थे, तो अब आपको लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के बारे में सोचना चाहिए। अगर आपको कहीं पर मॉरली या फाइनेंशियली सपोर्ट की जरूरत हो तो आप अपने करीबी लोगों से, आपके जो दोस्त हैं या फैमिली के मेंबर्स हैं, उनसे आप मदद मांग सकते हैं, वो आपको इनकार नहीं करेंगे। जो मुलाजमत पेशा लोग हैं उनकी तरक्की का इम्कान बहुत ज्यादा है, आने वाले साल में आपकी तरक्की हो जाएगी। और अगर आपका प्रमोशन एक लंबे अरसे से अटका हुआ है तो अब आपको उसके लिए कोशिश भी करनी चाहिए, क्योंकि इस ड्यूरेशन में आपकी जो कोशिशें हैं वो आपको कामयाबी की तरफ लेकर जाएंगी। आपकी सैलरी में इजाफा हो सकता है या फिर आपके सीनियर्स, आपके बॉसेस आपको कहीं ना कहीं सपोर्ट करते हुए नजर आ रहे हैं। इसके अलावा वो तमाम लोग जो कारोबार कर रहे हैं, अगर आप अपने मौजूदा कारोबार को बढ़ाना चाहते हैं, फैलाना चाहते हैं, तो ये वक्त बहुत अच्छा रहेगा। आप अपने कामों को बढ़ा सकते हैं, नई दुकानें, नई ब्रांचेस खोल सकते हैं, मजीद इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। तो आप लोग अपने कामों को बेहतर करने के लिए जो स्टेप ले सकते हैं आपको लेना चाहिए। हाँ, इस ड्यूरेशन में आपको कोई रिस्की इन्वेस्टमेंट नहीं करने वाला। जो भी इन्वेस्टमेंट करें सोच समझ के इन्वेस्टमेंट करें, ऐसी इन्वेस्टमेंट्स करें जहां से आपको फायदा पहुंचे। ऐसी इन्वेस्टमेंट बिल्कुल मत करें जहां पैसा डूब जाने का खतरा हो। दोस्तों के साथ ताल्लुकात आप लोगों के अच्छे हो जाएंगे। और अगर आप किसी को पसंद करते हैं, मोहब्बत का इजहार करना चाहते हैं, तो भी ये टाइम आप लोगों के लिए बहुत अच्छा रहेगा। और अगर आपकी जिंदगी में फिर भी मसाइल हैं, रुकावटें हैं, तो उसके लिए आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। स्क्रीन पर ईमेल एड्रेस दिया हुआ है, व्हाट्सएप नंबर दिए हुए हैं, आप हमें राबता कर सकते हैं। और जाते जाते आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक जरूर किया करें, इन्फो चंक्स को सब्सक्राइब भी कीजिएगा। और दुआ है कि अल्लाह आपको बहुत खुश रखे, सलामत रहें, खुशियां बांटते रहिए, अल्लाह आपको किसी का मोहताज ना करे। अल्लाह हाफिज। वर्गो बुर्ज सुंबला। वर्गोस, अब आप लोगों के लिए एक जबरदस्त दौर का आगाज हो रहा है, और ये जबरदस्त दौर आप लोगों के करियर के लिए बहुत अच्छा रहेगा, क्योंकि जुपिटर अब आप लोगों के करियर को बहुत मजबूत बनाने वाला है। जुपिटर की बहुत पॉजिटिव एनर्जीज आपको मिलना शुरू हो जाएंगी। तो करियर के हवाले से जितने भी चैलेंजेस अब तक आपने देखे हैं, वो चैलेंजेस अब बहुत हद तक कम हो जाएंगे या फिर खत्म हो जाएंगे। माली मामलात आप लोगों के बहुत बेहतर हो जाएंगे। अगर काम कारोबार स्लो हो गया था, रुकावटें थीं, परेशानियां थीं, काम रुक रहे थे, तो अब वहां पर भी आप लोग स्टेबिलिटी देखेंगे। तो इसके साथ साथ आप लोगों के अपने अंदर भी एक कॉन्फिडेंस आएगा। आप लोग मुश्किल काम, मुश्किल फैसले
कर सकेंगे, ऐसे फैसले कर सकेंगे कि जिससे ना सिर्फ आपकी ज़ात में बेहतरी आएगी, आपके काम कारोबार में बेहतरी आएगी, बल्कि आपके साथ जुड़े हुए जो लोग हैं उनकी जिंदगियों में भी बेहतरी आएगी। हाँ, इस ड्यूरेशन में आपको कामयाबियां मिलना शुरू हो जाएंगी, छोटी छोटी कामयाबियां मिलेंगी, कोई बहुत बड़ी लॉटरी नहीं लगेगी, लेकिन ये कामयाबियां आप लोगों के अंदर कहीं ना कहीं थोड़ा गुरूर तकब्बुर भी पैदा कर सकती हैं। तो आप लोगों को आजिज भी रहना है। वो तमाम लोग जो जॉब कर रहे हैं, आपका प्रमोशन हो सकता है। अगर आपका पैसा कहीं डूब गया है तो डूबी फंसी रकम वसूल करने के लिए यह टाइम बेहतर है, आपको कोशिश करनी चाहिए, क्योंकि फाइनेंसेस अब आप लोगों के बेहतरी की तरफ ही जाएंगे, आपकी सेविंग्स बेहतर होगी। अगर आपके पहले एक्सपेंसेस बहुत ज्यादा रहे हैं तो अब आप लोगों के एक्सपेंसेस बहुत हद तक कम हो जाएंगे। वो तमाम लोग जो फैमिली बिजनेस में हैं उनका काम कारोबार ज्यादा तरक्की पकड़ेगा, आप जल्दी ज्यादा प्रॉफिट कमाएंगे, कम मेहनत करेंगे लेकिन आप लोगों को फायदा ज्यादा होगा। अपनी फैमिली के साथ ताल्लुकात आप लोगों के ज्यादा मजबूत हो जाएंगे, रिश्तों में कुर्बतें बढ़ेगी, और काम की जगह पर अगर कहीं कोई गलत फहमी पैदा होती है तो उसे फौरी तौर पर खत्म करने की आपने कोशिश भी करनी है। और वैसे भी अब आप लोग बड़ी दानिशमंदी वाले, अक्लमंदी वाले फैसले करेंगे, यहां तक कि आपके आसपास के लोग, आपके करीबी लोग आपसे मशवरे लेंगे, आपको किसी हीरो के तौर पे देखा जा सकता है। स्पिरिचुअलिटी की तरफ, रूहानियत की तरफ, मजहब की तरफ आपका रुझान ज्यादा हो जाएगा। कोई मजहबी सफर करना चाहते हैं तो वो भी मुमकिन हो सकेगा। तो ओवरऑल ये टाइम आप लोगों के लिए एक बहुत ही अच्छा, एक गोल्डन टाइम रहेगा इंशाल्लाह। और अगर आपकी जिंदगी में फिर भी मसाइल हैं, रुकावटें हैं, तो उसके लिए आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। स्क्रीन पर ईमेल एड्रेस दिया हुआ है, व्हाट्सएप नंबर दिए हुए हैं, आप हमें राबता कर सकते हैं। और जाते जाते आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक जरूर किया करें, इन्फो चंक्स को सब्सक्राइब भी कीजिएगा, और दुआ है कि अल्लाह आपको बहुत खुश रखे, सलामत रहें, खुशियां बांटते रहिए, अल्लाह आपको किसी का मोहताज ना करे। अल्लाह हाफिज। लिब्रा, बुर्जे मीज़ान। लिब्रास, आज इस वीडियो में हम एक बहुत जबरदस्त प्लेनेट की बात करने वाले हैं। वो प्लेनेट है जुपिटर, और जुपिटर को खुशकिस्मती का प्लेनेट माना जाता है। बिलाखिर एक लंबे टाइम के बाद जुपिटर अब डायरेक्ट हो रहा है। अब देखिए, खुशकिस्मती और खुशहाली का प्लेनेट डायरेक्ट हो रहा है। अब देखिए, इसके कई सेक्टर्स में आपको फायदे मिलेंगे, और कुछ चीजें हैं जहां पर आप लोगों को थोड़ा मोहतात भी रहना होगा, लेकिन ओवरऑल आप लोगों के लिए मामलात इंशाल्लाह बहुत अच्छे बनेंगे। तो आइए देखते हैं कि वो कौन से मामलात हैं जहां पर आप लोगों को कुछ बड़े फायदे पहुंचने वाले हैं। अब देखिए, जुपिटर ट्रांजिट हो रहा है आपके 9th हाउस में, और 9th हाउस स्पिरिचुअलिटी का, रूहानियत का घर है। तो ये खुशकिस्मती का घर भी माना जाता है। खुशकिस्मती वाले घर में खुशकिस्मती वाला सैयारा जब ट्रांजिट होगा तो आप लोगों के लिए बहुत जबरदस्त एक माहौल बन जाएगा, रूहानियत की तरफ आपका रुझान बढ़ेगा, जिक्र अज़कार आप लोग ज्यादा करेंगे, किसी से आपका कोई स्पिरिचुअल कनेक्शन भी बन सकता है, कोई रूहानी ताल्लुक बन सकता है। और जो ताल्लुक बनेंगे, चाहे वो मोहब्बत का ताल्लुक है या आप कोई शादी ब्याह वाला ताल्लुक बनाते हैं, तो ये ताल्लुक लंबा चलेगा। इस रिश्ते के अंदर अंडरस्टैंडिंग भी ज्यादा होगी, कुर्बत भी ज्यादा होगी, और हर तरह से सेटिस्फेक्शन भी रहेगी। अब यहाँ पर ये देखना बहुत जरूरी है कि आपके अपने जायचे में बाकी प्लैनेट्स की पोजीशन क्या है। क्योंकि इस वीडियो में हम सिर्फ जुपिटर की बात कर रहे हैं, तो अगर तो आपके अपने जायचे में जुपिटर की पोजीशन अच्छी है तो आने वाले साल में आप बहुत कुछ नया सीखेंगे, आप कुछ ऐसे नए लेसन्स, कुछ ऐसी नई चीजें सीखेंगे कि जिससे आपकी आने वाली जिंदगी उन नई चीजों पर, उन नए लेसन्स पर, या उन नई बनने वाली बुनियादों पर चलेगी जो लेसन्स या बुनियादें आप बनाएंगे। अब देखिए, इस ड्यूरेशन में आप कोई मजहबी सफर भी कर सकते हैं, आपकी किसी बड़ी रूहानी शख्सियत से मुलाकात भी हो सकती है, या किसी ऐसी इंसान की सोहबत में आप जा सकते हैं कि जिससे आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा।
اگر آپ زیارات کے لیے جانا چاہتے ہیں، عمرے کا سفر کرنا چاہتے ہیں تو یہ وقت بہت اچھا رہے گا، اور خاص طور پر اگر آپ کوئی ریسرچر ہیں یا آپ ریلیجنز پر ریسرچ کر رہے ہیں یا فلسفیکل آپ کچھ ریسرچ کرتے رہتے ہیں، ڈسکشنز کرتے ہیں، تو یہ وقت آپ لوگوں کے لیے زیادہ اچھا رہے گا۔ علماء کے لیے یہ وقت بہت اچھا رہے گا کیونکہ مذہب کی طرف آپ کا رجحان زیادہ ہو جائے گا، ریسرچ تحقیق بڑھے گی، اور اچھی بات یہ ہے کہ آپ کی زندگی میں پازیٹیوٹی آتی جائے گی، چاہے وہ علم کے ذریعے سے آئے، چاہے وہ کسی پرسنالٹی کے ذریعے آئے، چاہے وہ کسی رشتے کے ذریعے آئے۔ آپ کی زندگی میں خوش قسمتی بھی آئے گی، روحانیت بھی آئے گی، روشن خیالی بھی آئے گی، اور آپ کی پرسنل گروتھ بھی بہت اچھی ہوگی آنے والے پورے سال میں۔ اگر آپ اسٹوڈنٹ ہیں، فردر سٹڈیز کے لیے کسی دوسرے ملک میں جانا چاہتے ہیں، اسکالرشپ کے لیے اپلائی کرنا چاہتے ہیں، فیلوشپ کے لیے اپلائی کرنا چاہتے ہیں، تو یہ ٹائم آپ لوگوں کے لیے بہت اچھا اور ریوارڈنگ ٹائم رہے گا، کیونکہ اس ڈیوریشن میں آپ کے درینہ خواب پورے ہوں گے۔ اگر آپ کی زندگی میں کوئی کسک ہے، کوئی تڑپ ہے، آپ کسی سے کوئی اسپرچل کنیکشن بنانا چاہتے ہیں، یا کوئی ڈگری لینا چاہتے ہیں، کوئی نیا علم سیکھنا چاہتے ہیں، کوئی نئی سکل سیکھنا چاہتے ہیں، تو یہ ٹائم آپ لوگوں کو انشاءاللہ کچھ بڑے فائدے ضرور پہنچائے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ دیکھیے کہ اگر آپ اپنی موجودہ جاب سے خوش نہیں ہیں، جاب تبدیل کرنا چاہتے ہیں، اپنا کریئر پاتھ چینج کرنا چاہتے ہیں، تو بھی یہ ٹائم آپ لوگوں کے لیے بہت اچھا رہے گا۔ اب آپ کو بہتر جاب کے لیے جانا چاہیے، بہتر سیلری پیکج کے لیے آپ کو جانا چاہیے، اور اس کے لیے آپ کو کوشش بھی کرنی چاہیے، کیونکہ اس ڈیوریشن میں آپ اس طرح کی جو بھی کوشش کریں گے آپ کو اس میں فائدہ ہی ہوگا۔ آپ کچھ نیا سیکھیں گے، چاہے وہ آپ نئی سکل سیکھیں، کوئی نئی ڈگری کر لیں، کسی یونیورسٹی میں ایڈمیشن لے لیں، یا کوئی نیا چیلنج لے لیں، یا کسی نئے ریلیشن شپ میں چلے جائیں، ان تمام چیزوں سے آپ کو بہت کچھ سیکھنے کو ملے گا، اور یہ موقع آپ کو اپنی زندگی کے 12 سال بعد مل رہا ہے۔ تو ایسے گولڈن چانسز کو ضائع نہیں کرنا چاہیے۔ ایک مائنڈ بنائیں، ایک پلان بنائیں، اور اس کے مطابق آپ کو کام کرنا چاہیے، کیونکہ یہ ٹائم آپ لوگوں کے لیے انشاءاللہ ایک بہت پروڈکٹیو ٹائم رہے گا۔ اور اگر آپ کی زندگی میں پھر بھی مسائل ہیں، رکاوٹیں ہیں، تو اس کے لیے آپ ہمیں کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ اسکرین پر ای میل ایڈریس دیا ہوا ہے، واٹس ایپ نمبر دیے ہوئے ہیں، آپ ہمیں رابطہ کر سکتے ہیں۔ اور جاتے جاتے آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو لائک ضرور کیا کریں، انفو چنکس کو سبسکرائب بھی کیجئے گا، اور دعا ہے کہ اللہ آپ کو بہت خوش رکھے، سلامت رہیں، خوشیاں بانٹتے رہیے، اللہ آپ کو کسی کا محتاج نہ کرے۔ اللہ حافظ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ اسکارپیو، برج اکرم۔ اسکارپیئنس اب دیکھیے مشتری یعنی کہ جوپیٹر ایک لمبے ٹائم کے بعد اب سیدھا ہو رہا ہے، اس کی چال سیدھی ہو رہی ہے، تو وہ معاملات جو ایک عرصے سے اٹکے ہوئے ہیں وہ اب درست ہونا شروع ہو جائیں گے انشاءاللہ۔ جوپیٹر آپ کے 8ویں گھر میں آ رہا ہے، اور جوپیٹر آپ کے 8ویں گھر میں 12 سال کے بعد ٹرانزٹ ہو رہا ہے۔ تو جوپیٹر کی یہ جو ٹرانزٹ ہے آپ لوگوں کے لیے وہ تمام فائدے پہنچائے گی جو آپ کی زندگی میں 12 سال پہلے جوپیٹر پہنچا پایا تھا۔ تو اگر ہم جوپیٹر کی اس جنرل انرجی کو دیکھیں تو اس ڈیوریشن میں ایک تو آپ لوگ بڑے سمجھدار رہیں گے، عقل مندانہ فیصلے کریں گے، ہر چیز کے بارے میں بہت زیادہ ریسرچ کریں گے، بہت زیادہ آپ کا تحقیق والا لہجہ رہے گا، آپ کی باڈی لینگویج ایسی رہے گی، سوال جواب زیادہ کریں گے، بال کی کھال اتارنے کی کوشش کریں گے، اور خاص طور پر وہ تمام لوگ جن کا کام ریسرچ تحقیق کے ساتھ جڑا ہوا ہے یا انویسٹیگیشن کے ساتھ جڑا ہوا ہے، ایسے لوگوں کو بڑے فائدے ملیں گے، کیونکہ اب آپ لوگوں کو وہ راز پتہ چلنا شروع ہو جائیں گے جن رازوں کے پیچھے آپ لوگوں نے لمبی محنت کی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ وقت ان تمام اسکارپینز کے لیے بھی بہت اچھا رہے گا جو اپنا ذائچہ بنوانا چاہتے ہیں، اپنے بارے میں جاننا چاہتے ہیں، یا پھر اگر آپ آسٹرالوجی، پامسٹری، نیمرالوجی ایسے کام کرتے ہیں، آپ اکلٹ کے ایکسپرٹ ہیں، تو یہ وقت آپ لوگوں کے لیے زیادہ اچھا رہے گا۔ روحانی طور پر بھی آپ لوگ بہت ایکٹیو رہیں گے، آپ کی سکس سینس، آپ کی چھٹی حص بہت اچھا کام کرے گی، تو آپ کو آنے والے حالات و واقعات کے بارے میں بھی اندازہ ہونے لگے گا۔ اب کیا ہونے والا ہے، آپ کی زندگی میں کیا معاملات بننے والے ہیں، ان تمام چیزوں کے بارے میں آپ کو پہلے سے اندازے ہونے لگیں گے۔
اور اس کے ساتھ ساتھ اب آپ کو خواب بھی آئیں گے، خوابوں میں آپ کو کچھ اشارے ملیں گے، آنے والے کل کے لیے مستقبل کے حوالے سے آپ کو کچھ اشارے مل سکتے ہیں۔ تو اب آپ لوگوں کو جو خواب آئیں گے ان خوابوں کا کوئی نہ کوئی مطلب ضرور ہوگا۔ اب دیکھیے، وہ تمام لوگ جن کا اپنا ذائقہ کمزور ہے ان پر اس ڈیوریشن میں جادو کے اثرات بھی ہو سکتے ہیں، جادو ہونے کے چانسز بھی ہیں، یا پھر نظر بد ہونے کے چانسز بھی ہیں۔ اب چونکہ یہ 8واں گھر ہے، 8واں گھر اچانک تبدیلیوں کا گھر مانا جاتا ہے، اور جوپیٹر بذات خود بہت اچھا پلانٹ مانا جاتا ہے۔ تو جب جوپیٹر 8ویں گھر میں آتا ہے تو اس ڈیوریشن میں آپ لوگوں کے کئی معاملات جو ہیں وہ بہت اچھے بھی ہو جائیں گے۔ جیسے اگر آپ کا آبائی جائیداد کے حوالے سے کوئی معاملہ اٹکا ہوا ہے، کوئی کیس چل رہا ہے، تو وہ کیس ختم ہو جائے گا، اس کا فیصلہ آپ کے حق میں آنے کا امکان بہت زیادہ رہے گا۔ آپ کو آبائی جائیداد میں سے حصہ مل جائے گا، آپ کو اچانک سے کوئی بڑی رقم مل سکتی ہے، کوئی بڑی لاٹری لگنے کے چانسز بھی ہیں۔ اب 8ویں گھر میں جوپیٹر آپ لوگوں کو بہت زیادہ رومانٹک بھی بناتا ہے، تو وہ تمام لوگ جو سنگل ہیں، رشتے کی تلاش میں ہیں یا پھر محبت کی تلاش میں ہیں، تو ان کے لیے بھی یہ وقت بہت اچھا رہے گا۔ آپ کے جو نئے رشتے بنیں گے ان رشتوں کے اندر انڈرسٹینڈنگ بہت زیادہ رہے گی، فزیکل اٹریکشن بہت زیادہ رہے گی۔ تو جہاں نئے رشتے بہت اٹریکٹیو رہیں گے، قربت والے رہیں گے، وہیں پرانے رشتوں کے اندر بھی قربتیں بڑھیں گی۔ چاہے آپ شادی شدہ ہیں یا پھر آپ محبت کے رشتے میں ہیں، تو آپ کی اپنی پارٹنر کے ساتھ قربت زیادہ ہو جائے گی، انڈرسٹینڈنگ بڑھنا شروع ہو جائے گی، ایک دوسرے کی ضرورتوں کا خیال رکھیں گے۔ ویسے اوورال جوپیٹر کی یہ جو ٹرانزٹ ہے فائنانسز کے حوالے سے بہت اچھی رہے گی، اچانک سے آپ کو بڑے فائدے پہنچیں گے، آپ کی بڑی کسی انفلوئنشل پرسنالٹی کے ساتھ ملاقات ہو سکتی ہے یا ان سے آپ کو فائدہ پہنچ سکتا ہے۔ تو اس ڈیوریشن میں آپ لوگوں کے فائنانسز یعنی کہ مالی معاملات آپ لوگوں کے بڑے اچھے رہیں گے، مالی معاملات میں آپ لوگ زبردست گروتھ بھی دیکھیں گے۔ اور ویسے بھی یہ جو ٹائم رہے گا آپ لوگوں کی زندگی میں کوئی بڑی تبدیلی کا وقت بھی رہے گا۔ اگر آپ کا سن سائن یا پھر آپ کا مون سائن اسکارپیو ہے، دونوں کے لیے یہ وقت ایک بڑی تبدیلی کا وقت بھی رہے گا، اور یہ تبدیلی آپ کے کام میں ہو سکتی ہے، آپ کے کام کے طریقہ کار میں کوئی تبدیلی ہو سکتی ہے، آپ جاب تبدیل کر سکتے ہیں، اپنے کاموں کو نئے ڈھنگ سے کرنے کا آپ کو پلان بنا سکتے ہیں، یا جس قسم کی بھی تبدیلی آپ لوگ اپنے لیے کرتے ہیں، اپنے کاموں کے اندر تبدیلیاں لے کر آتے ہیں، تو وہ تبدیلیاں آپ لوگوں کے لیے آگے چل کر بڑی ترقی کی وجہ بھی بنے گی۔ مالی معاملات آپ لوگوں کے بہت اچھے ہو جائیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ روحانیت کی طرف آپ کا رجحان بڑھے گا۔ اگر آپ کچھ ذکر اذکار یا وظائف کرتے آ رہے ہیں تو اب آپ لوگوں کے سامنے کچھ نئے راز آشکار ہو جائیں گے۔ جس خاص مقصد کے لیے آپ کچھ ذکر، وظائف یا کچھ چلہ وغیرہ کر رہے تھے تو وہ مقصد آپ کا پورا ہو جائے گا۔ تو اب آپ کو ایسے خفیہ معاملات میں بھی کامیابیاں ملنا شروع ہو جائیں گی۔ اور ہاں، اس ڈیوریشن میں آپ کو کوئی رسکی انویسٹمنٹ نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ یہ رسکی انویسٹمنٹ آپ کو نقصان پہنچا سکتی ہے۔ انویسٹمنٹ کریں لیکن آپ کو کیلکولیٹڈ رسک لینے چاہیے۔ بڑی انویسٹمنٹ، ساری زندگی کی جمع پونجی کسی ایک جگہ پر آپ کو نہیں لگانی چاہیے۔ اور ہاں، اس ڈیوریشن میں کھانے پینے میں آپ لوگوں نے تھوڑا سنبھل کے چلنا ہے، کیونکہ معدے کے حوالے سے کچھ مسائل ہو سکتے ہیں، یا پھر جو مرد حضرات ہیں ان کے جو ریپروڈکٹیو آرگنز ہیں وہاں پر کوئی مسئلہ ہو سکتا ہے، خواتین کو تولیدی مسائل ہو سکتے ہیں، اور اگر آپ کی زندگی میں پھر بھی مسائل ہیں، رکاوٹیں ہیں، تو اس کے لیے آپ ہمیں کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ اسکرین پر ای میل ایڈریس دیا ہوا ہے، واٹس ایپ نمبر دیے ہوئے ہیں، آپ ہمیں رابطہ کر سکتے ہیں۔ اور جاتے جاتے آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو لائک ضرور کیا کریں، انفو چنکس کو سبسکرائب بھی کیجیے گا، اور دعا ہے کہ اللہ آپ کو بہت خوش رکھے، سلامت رہیں، خوشیاں بانٹتے رہیے، اللہ آپ کو کسی کا محتاج نہ کرے۔ اللہ حافظ۔